इंशाअल्लाह ताला आप इस तरह हालात बदलते देखोगे। और वो कहते हैं ना, कोशिशें करने से हालात बदल जाते हैं। ये वजीफा करने से मैंने कहा कि आप इस तरह, ये देखें, इस तरह हालात बदलते देखोगे। 500 करोड़ मांगोगे, अल्लाह देगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, ये वीडियो पूरी देखिएगा। पूछो क्यों? पूछेंगे हैं जी। ये वीडियो पूरी देखिएगा। क्यों? कि ये महीना बड़ा मुबारक चल रहा है, बड़ा मुबारक। इस तरह के महीने साल बाद आते हैं, या हो सकता है कि हम आइंदा हो ही ना, जिंदगी का पता है। तो दोस्तों, एक बात 2 साल पहले की बात है, मेरे पास एक बंदा आया, कहने लगा हालात बहुत ख़राब हैं। जिस तरह का सवाल लोग करते हैं ना कि यार कैसे हालात ठीक हों, मेरा खामद बाहर चला जाए। लोग, कई ख्वातीन सवाल करती हैं, हमारा खामद बैरून मुल्क चला जाए, वहाँ से कमाई करे, या मेरा खामद बीमार है, या मैं बीमार हूँ, या मेरे बच्चों में ये तकलीफ़ है, या इस तरह के मेरे बच्चे पढ़ाई नहीं करते। यानी कि हालात बंदे के ख़राब होते हैं। हर बंदा ये सोच रहा होता है कि भाई ये हालात है ना। बात आपके, ये बात मुझे कमेंट में आपने बतानी है कि आपके हालात खराब है ना। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तो कहना चाहिए, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहो, ये बात नहीं। लेकिन एक हकीकत बताएं, क्या आपके हालात खराब हैं कि नहीं, है ना? तो ये कमेंट में आपने मुझे बताना है। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि किसके हालात हैं जो ठीक हैं? हाँ, वो बंदे अल्लाह के चुने होते हैं जिनके हालात खराब होने के बावजूद वो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल, कि शुक्र है उस ज़ात पाक का जो तमाम आलमीन का मालिक है, कि उसने मुझे जिस भी हाल में रखा। तो मेरे पास एक बंदा आया, कहने लगा बड़े हालात ख़राब हैं। इसी तरह मुबारक महीना था। तो मैंने उसे कहा, भाई मैं आपको अमल बताता हूँ, आप खुद अमल कर लो, या आप सारे घर वाले मिलके कर लो, या मतलब किसी एक बंदे की, किसी एक दिन एक बंदा पढ़ ले, दूसरे दिन दूसरा पढ़ ले। इंशाअल्लाह ताला आप इस तरह हालात बदलते देखोगे। और वो कहते हैं ना, कोशिशें करने से हालात बदल जाते हैं। ये वजीफा करने से मैंने कहा कि आप इस तरह, ये देखें, इस तरह हालात बदलते देखोगे। 500 करोड़ मांगोगे, अल्लाह देगा। क्योंकि जो कलमा मैं आपको बताने लगा हूं ना, जो गम हो रब उसी वक्त दूर करता है, जो गम हो। बस शर्त क्या है कि आप ये वीडियो पूरी देखें, इंशाल्लाह आपको इसका मालूम हो जाएगा कि आपको क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों, बात क्या मैं कर रहा था कि अल्लाह ताला की ज़ात ने एक कलमा है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, याद रखिए। ये कलमा जो है, इसमें 99 बीमारियों से शिफा है और 70 बलाओं से शिफा है दुनिया की, याद रखिए। बीमारी, और सबसे कम जो बीमारी है वो गम है। और जो बंदा, वैसे ये तादाद जो मैं वजीफा आपको बताऊंगा, ये तो हदीस में है कि ये बीमारियों, 99 बीमारियों की शिफा है और 70 बलाओं से निजात है। लेकिन हदीस में तादाद नहीं लिखी होती, याद रखिए। ये अलमा, मशाइख, जो हमारे मतलब है कि बड़े बड़े बुजुर्ग हैं, जिनके ये तजर्बात होते हैं, मुशाहदात होते हैं, वो अपने तजर्बात बताते हैं कि ये अमल, मैं आपको इक़्तिदाद और तरीका बताता हूँ, जो बंदा कर लेता है इंशाअल्लाह ताला उसके हालात ऐसे ठीक होते हैं कि वो कहता है कि यार हम तो शायद कभी तकलीफ में थे ही नहीं। देखिए बला क्या है, वबाल, तकलीफ, बेरोजगारी, परेशानी, लड़ाई झगड़ा, तंगी तुर्शी, औलाद का सही ना होना, या औलाद गलत रास्ते पर चल जाना, या औलाद पैदा ही ना होना, या रिजक ना मिलना, या नौकरी ना, ये बलाएं हैं। बीमारियां क्या हैं? कहते हैं कि 99 बीमारियों से ये शिफा है कलमा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और सबसे कम जो तकलीफ है वह गम है। और गम क्या है? रिजक नहीं है, ज़ाती मकान नहीं है, पैसा नहीं है, कारोबार नहीं है, औलाद सही नहीं है, या औलाद पैदा ही नहीं हो रही, ये है गम। तो अल्लाह ताला आपको हर गम से भी निजात देता है। तो बंदा मेरे पास आया, मैंने उसे क्या वजीफा बताया वही आपकी गोश गुजार करने लगा हूँ। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, एक कमेंट लाजमी कीजिएगा। तो दोस्तों, अमल आपने इस तरह करना है कि आपने 1000 मरतबा, जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये हदीस में नहीं है कि 1000 मरतबा पढ़ोगे तो आप मिलेगा, नहीं नहीं। हदीस में तो ये बात है कि जो बंदा ये कलमा
لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہے، اس کو 70 بلاؤں سے نجات ملتی ہے دنیاوی، اور 99 غم اس کے دور ہوتے ہیں، کم غم جو ہے پریشانی ہے۔ اب سوچیں کہ وہ بندہ تو نحال ہو گیا جس کی 70 بلائیں ٹل گئیں، جس کی 99 بیماریاں چلی گئیں، وہ بندہ تو جنت میں آ گیا۔ جنت تو ہے، جنت ہی ہے، وہ تو وہاں جائیں گے تو پتہ چلے گا وہ کیا ہے، لیکن دنیاوی حساب سے وہ جنت میں آ گیا۔ تو جو بندہ لا حول ولا قوت الا باللہ، میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں، اس طریقے سے پڑھتا ہے، کبھی ناکام نہیں ہوگا، اس کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، اس کو رزق ملے گا، اس کو دولت ملے گی، اس کو پیسہ ملے گا، اس کو اولاد ملے گی، اس کے گھر کے لڑائی جھگڑے دور ہوں گے، نظر بد سے وہ بچے گا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے جنت میں آپ کو جگہ ملے گی۔ اس کی ثبوت پتہ کیا ہے کہ یہ جنت کا خزانہ ہے، اور جب مثال کے طور پر آپ کو لاہور کا خزانہ مل جائے تو آپ کو کراچی تو نہیں نہ بھیجیں گے، لاہور ہی آپ جائیں گے نا، تو پھر جنت کا خزانہ جب آپ ملے گا تو پھر آپ جہنم میں کیسے جائیں گے؟ ٹھیک ہے، اسی طرح نا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے حالات بدل جائیں، رزق میں بے شمار اضافہ ہو جائے، کبھی کسی چیز کی کمی نہ رہے، ہر چیز آپ کو اللہ تعالیٰ کی عطا سے آتی رہے، تو آپ نے ہر نماز کے بعد 200 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ 5 نمازوں میں اگر آپ پڑھیں گے تو 1000 مرتبہ بنے گا۔ اب آپ یہ اکٹھا بھی پڑھ سکتے ہیں، میں پہلے بتا چکا کہ حدیث میں یہ تعداد نہیں لکھی، یہ پڑھنے کا لکھا ہے، لیکن علماء، مشائخ، بزرگ اولیاء کا یہ ازمودہ عمل ہے کہ اتنی تعداد میں جن جن لوگوں نے پڑھا ان کے حالات ٹھیک ہوئے۔ تو آپ اگر خود نہیں پڑھ سکتے تو 4 بندے گھر کے روز پڑھنا، روز ہے کم از کم 40 دن، تو روز یا ہر بندہ ایک دن ایک پڑھ لے گھر کا، دوسرا دوسرے دن پڑھ لے، یا ایک بندہ ہی پڑھتا رہے، یا سارے بندے بھی مل کے بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں۔ 40 دن یہ عمل کریں روزانہ بوضو بیٹھ کے، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی چند دن میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے حالات بدل گئے ہیں، آپ کی واقعات بدل گئے ہیں۔ جو لوگ آپ کی طرف پیٹ کر کے چلے جاتے تھے آپ کی غربت کی وجہ سے، وہ آپ کی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم کہہ رہے ہیں، وہ آپ کو کہہ رہے ہیں بھائی جی باجی جی، یا اگر آپ ہمارے بھائی ہیں تو جی بھائی جان آئیں آئیں بیٹھیں چائے پئیں۔ یعنی کہ وہ شاعر بھی کہتے ہیں نا کہ دکھاں وچوں دکھ بہو ڈاڈا جس دا نا ہے غریبی، کنڈ کر کولوں لنگ دے جاون رشتہ دار قریبی۔ یعنی جب آپ غربت میں ہوتے ہو تو رشتہ دار بھی آپ کی طرف پیٹ کرتے ہیں، تو آپ 1000 مرتبہ روزانہ کم از کم 40 دن یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی۔ دیکھیں بات اس طرح کہ عمل 40 دن کریں، لیکن ایسے لوگ بھی ہیں جن کی 2 دن، اونلی 2 ڈے، 2 دن کے اندر جن کے حالات اللہ تعالیٰ نے ٹھیک فرما دیے۔ یعنی کہ دیکھیں جب بندہ اللہ کو اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے نا، اور کہتا ہے مالک تو ہی طاقتور ہے، تو پھر اس کی حالات اسی وقت ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پھر کوئی وجہ نہیں رہتی کہ اس کے حالات خراب ہوں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ وظیفہ انشاءاللہ بڑا فائدہ دے گا۔ جو دعا کا کہتے ہیں اللہ ان پر کرم کرے، فضل کرے، گھر مانگتے ہیں گھر دے، رزق مانگتے ہیں ان کو اللہ رزق دے، یا جس مصیبت میں بھی اللہ انہیں نجات دے، آمین۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔